लिया। जैसे डिप्टी कमिश्नर साहब फरमा रहे थे कि वो अपने हल्के के लिए मखसूस हिस्से के लिए जितना चाहे फंड ले सकते थे, लेकिन उन्होंने पूरे इलाके को, पूरे जिले को, बल्कि जिला उकाड़ा को तरजीह दी और इस मेन रोड के लिए जो तगदो की, और अल्हम्दुलिल्लाह आज कामयाब हुए, जिसका हम इफ्तिताह कर रहे हैं। तो बिला ताखीर आप सबकी तालियों की गूंज में जनाब कर्नल सरदार मोहम्मद हाशिम आया करता था जब अहले गिरद की सोचों पर एक खौफ का औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बहुत ही अच्छे मेरे भाई, छोटे भाई डिप्टी कमिश्नर कसूर फयाज मोल साहब, डॉक्टर अजीमुद्दीन जाहिद रखी साहब जो मेरे बड़े भाई हैं, मेरे साथ ऊपर एमएलए के कैंडिडेट हैं। इसके अलावा इलाका भर की मौजूद शख्सियात, हमारे असिस्टेंट कमिश्नर चुनिया भी तशरीफ़ रखते हैं, खुर्रम हमीद साहब, और सामने पंडाल में मौजूद मेरे तमाम बुजुर्ग दोस्त भाई, सबको मेरी तरफ से ढेरों सलाम। आप चंद ऐसे मौके होते हैं कि जिस पे जब आप किसी चीज़ में शामिल होते हैं तो अल्लाह पाक आपके दिल को खुशियों से भर देता है। मैंने जब 4 साल पहले या 4.5 साल पहले जब मैं एमपी बना, मिनिस्टर बना, तो आप यकीन कीजिए कि जो एक चीज़ सबसे ज़्यादा मेरा दिल दुखाती थी वो ये जो इलाहाबाद से लेके तो जो कसूर और लाहौर की जो सड़क है, ये बहुत परेशान करती थी और ज़हनी खौफ का मैं हमेशा इसका शिकार रहते थे। और आपके सामने है कि किस तरह इलाहाबाद के अंदर ये जो दूसरी साइड है, वहाँ पे बेशुमार ऐसे लोग हैं जिन बेचारों का कारोबार ही खत्म हो गया है। वहाँ पे रोड को ब्लॉक कर दिया गया है, पानी खड़ा रहता है, और तकरीबन यही हालात भुड़िया के हैं, यही हालात कच्चे पक्के के हैं। तो मैं बहुत ज़रूरी है कि एक चीज़ आपके साथ मैं शेयर करूँ। हमारे ज़िले में चंद डिप्टी कमिश्नर आए कि जिनको उनकी खिदमत के एवज़ याद रखा गया और आज भी याद रखा जा रहा है। फयाज मोल साहब, मैं आपको ये वादा करता हूँ, मेरी तरफ से ये वादा है कि जो काम आपने ज़िला कसूर के लिए किए, और हाशा लिल्लाह ये भी खुशामद की बात नहीं है, ना ही हमारा रिश्ता ऐसा है कि मैं उनकी खुशामद करूँगा तो मुझे कोई फ़ायदा हो जाएगा। जो ये 25 अरब रुपए से सड़कें बनने जा रही हैं, ये एक तारीखी काम है। मुझे याद नहीं पड़ता कि मेरी इससे पिछली जितनी ज़िंदगी थी कभी बैक वक्त 25 या 26 अरब रुपए के मंसूबे इकट्ठे शुरू हुए हों, और फयाज साहब ने बड़े दिल के साथ सारा क्रेडिट मुझे दिया। मगर मैं थोड़ी सी बुरी आदत है कि सच नहीं रुकता। इस मंसूबे में ये जो आपके सामने जो आज इसमें काम शुरू हो रहा है, इसमें फयाज मोल साहब का कलीदी किरदार है। डिप्टी कमिश्नर साहब, अच्छा तुसी सारे यार दो हाथ आपने नहीं दिते कि बंदा ताली जा रहा है, पता लगे किसी ने कहना काम करता है, बड़े कंजूस लोग हैं। मैं आपको बताऊं कि आपके ये जो 2-3 काम हैं, ये इंशाल्लाह कम से कम ये जनरेशन तो ज़रूर याद रखेगी। हाँ ठीक है, मेरा भी इसके साथ बहुत दर्द सर रहा। एज ए मिनिस्टर आप असम्बली में खड़े होकर सवाल नहीं करते, मगर मैंने पिछले 4 साल में अगर एक ही सवाल किया हुकूमत से तो ये सवाल था कि हमारी ये सड़क, हमारा कसूर क्या है। मतलब ये हमारा कसूर नहीं होना चाहिए कि हम कसूर के रहने वाले हैं। ये बर्बाद हो चुकी थी, तजारत यहाँ से ख़त्म होती जा रही थी, खौफनाक हादसा हो रहे थे। तो आज अल्लाह का शुक्र है, और इसी मौके पे मैं पंजाब की हुकूमत का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि इससे पहले जो भी आए उन्होंने और तरह तरह के गली बना दो, नाली बना दो, ताकि इनको हम ब्लैकमेल करके वोट लेंगे। आपके सामने आप गवाह हैं कि हमने आपके बड़े मनसूबों को तरजीह दी। हमने आपका वो मनसूबा इंशाल्लाह कि इससे पहले भी बैरिस्टर खुर्शीद महमूद कसूरी साहब के दौर में आया था, तो आज इंशाल्लाह वही ये उसी हालत में इसको दोबारा मेंटेन किया जाएगा, बल्कि उससे बेहतर कंडीशन में इसको लाया जाएगा। मेरा आपसे वादा है, हमारी हुकूमत रही तो ये मनसूबा फंड की वजह से नहीं रुकेगा इंशाल्लाह। जैसे जैसे हमारे कॉन्ट्रैक्टर काम करते जाएंगे, उनको हम ये जो हम टीम है, डिप्टी कमिश्नर साहब हैं, हम इंशाल्लाह मिल के उनके फंड्स रिलीज कराते रहेंगे। सबसे अहम बात यह है, मैं मौजूद के साथ कहता हूँ कि जिसने ये सड़क पिछली दफ़ा बनाई उसने आवाम के साथ बहुत बड़ी ज्यादती की।
یہ جو آپ کے 2 یا 3 بڑے بڑے قصبے تھے یہاں پہ واٹر فلو کا سسٹم ہی نہیں رکھا گیا. یہاں پہ جو ڈرینیج تھی جو سڑک کے ساتھ یہ جو نالیاں ہوتی ہیں یہ صرف بارش کے پانی کے لیے ہوتی ہیں. معذرت کے ساتھ نظام اتنا بگڑ چکا ہے کہ پورے شہر کے لوگوں نے اپنا گندا پانی ان نالوں میں ڈال دیا. پھر لیول ایسا نہیں رکھا کہ وہ پانی نکل جائے. تو ابھی جو کنٹریکٹر کام کر رہے ہیں آپ اس بات کی تسلی رکھیں, ڈی سی صاحب نے آپ کو 15 دن کا ٹائم دیا ہے. میں ہر دوسرے تیسرے دن ہی وزٹ کراؤں گا. عمران خان. اس کے علاوہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ پاک نے ہمارے سے ایسے کام لیے. آپ کی یونیورسٹی منظور ہو چکی ہے, 2 ارب روپیہ بھی رکھا گیا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ سونر اور لیٹر اس میں بھی ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہمارے اے سی آفس نے بہت اچھا کام کیا. زمین کی ایکوائرنگ اس کو پروجیکٹ جب تک مقامی انتظامیہ آپ کے ساتھ نہ ہو میں وہاں پہ لاکھ چیختا رہوں اگر ڈی سی صاحب رپورٹ بنائے ضرورت ہی نہیں ہے تو وہ سب ختم ہو جاتا ہے. تو اللہ کا شکر ہے میرے 4.25 سال میں ایم پی اے رہا, منسٹر رہا, ہر دور میں ہر ایڈمنسٹریشن کے آفیسر نے ہمارے ساتھ تعاون کیا. فیاض مول صاحب کا تو میں سمجھتا ہوں کہ نام اس لیے بھی یاد رکھا جائے گا کہ جو انہوں نے ہمارے ساتھ مل کے اے سی صاحب اور یہ تھے میں تھا ہم نے ڈی پی ایس کا سنگ بنیاد رکھا. انشاءاللہ ہم اگلے 1-2 دن میں فزیکلی اس کے اوپر اے سی صاحب ڈی سی صاحب سے بات ہوئی ہے. کوئی بھی اگر رکاوٹ ہے اس کو ہٹا کے تو برائے مہربانی ہم نے ودن 48 آورس اس کے اندر ہم نے فزیکلی کام شروع کر دینا ہے انشاءاللہ. تو میں آپ سب بھائیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. کنگن پور روڈ کے لیے میں آپ کو خوشخبری دیتا ہوں. الحمدللہ صرف جو اسٹینڈنگ کمیٹی آف فائنانس ہے اس کے پاس میرا کیس پڑا ہوا ہے. 70 کروڑ روپے کی رقم منظور ہو چکی ہے جو اس چوک سے لے کے تو کنگن پور تک جو ہمارا ہے یہ اس کے لیے رقم منظور ہو گئی ہے. کرنل ہاشم ڈوگر. اس کو ہم کرنل ہاشم ڈوگر. عمران خان. اس کو ہم اسی طریقے پہ بحال کریں گے کہ جیسے ماضی میں یہ ہوا کرتا تھا. میرے علاقے کا سب سے بڑا قصبہ یہ ہے, ہم اس کی رونق دیکھنا چاہتے ہیں, اس میں خوشیاں دیکھنا چاہتے ہیں اور اس کو ہم نون لیگ سے آزاد بھی دیکھنا چاہتے ہیں. تسی دیکھو نا, چلو اور میں کھول کے گل نہیں کر رہا, پھر تسی ووٹ پاؤں لگے ہوئے تو دھیان اصلوں نہیں نہ کرتے. اور انشاءاللہ امید ہے کہ دل بدل جائیں گے اور انشاءاللہ اگلی دفعہ جب آپ کا ایم ایل اے بھی آپ کے ساتھ الیکٹ ہوگا. دیکھیں میں ایک ایم پی اے تھا اور میں نے کوشش کر کے فنڈز ریلیز کیے. جب تک آپ گورنمنٹ میں نہ ہوں, آپ ممبر نہ ہوں, میں آپ کو بالکل صحیح بتاتا ہوں, آپ اگر نہیں ہیں تو پھر سیدھی بات ہے کہ آپ اس لیول کی خدمت نہیں کر سکتے جو عوام آپ سے چاہتی ہے. تو اگلی دفعہ انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ عمران خان کے ساتھ مل کے ہم ترقی کی طرف جائیں گے, ہم تعلیم کی طرف جائیں گے, ہم یہ جو شاہراہیں بن رہی ہیں یہی تو اصل ترقی ہے انشاءاللہ. تو بہرحال میں بہت شکریہ ونس اگین ڈپٹی کمشنر صاحب میرے ساتھ تشریف لے کے آئے, ان کا شکریہ. یہ پہلی روڈ ہے جس کی افتتاح پہ یہ آئے, یقینی طور پہ ہمارا ایسا ریلیشن ہے, آئی ایم پراؤڈ آف ہیم. تو میں آپ سے یہ امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ جب یہ روڈ مکمل ہو جائے گی تو آپ اس ملک اور قوم کی سلامتی کے لیے دعا بھی کریں گے اور علاقے کی سلامتی اور اس کی فلاح کے لیے بھی دعا کریں گے. بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. بہت شکریہ جناب.